धर्म प्रेमी सज्जनों तथा विश्ववासियों, मैं आज एक खोजपूर्ण बातों को आप लोगों के सामने में रखने का प्रयास कर रहा हूँ, जिससे आप लोगों को भी चिंतन और विचार करना है। यह आज अरबी हिजरी सन के मुताबिक 11 ज़िलहज है। ज़िलहज महीने का नाम है और हिजरी सन है 1442। 1442 की आज ईद उल ज़ुहा का मनाया जा रहा है, जबकि 10 तारीख को मनाया जाना चाहिए। ईद उल फित्र जिस दिन होता है, यानी जो शव्वाल का पहला तारीख है, शव्वाल के पहले तारीख से लेकर के 2 महीना 10वां दिन ज़िलहज का दिन होता है। खैर, किसी दिन भी मनाए, हमें क्या है, लेकिन ये ईद उल ज़ुहा क्या है, ईद उल अज़हा क्या है या बकरीद क्या है, कुर्बानी वाला ईद क्या है, उस पर मैं थोड़ा सा प्रकाश डाल रहा हूँ। विशेषकर आज इसी ईद के अवसर पर। इसमें संपूर्ण कुरान में और इस्लाम जगत वालों की मान्यता है कि अल्लाह सब कुछ जानता है। अल्लाह सब कुछ जानता है कि कुरान में अनेक जगह बताया गया है, लेकिन सही ढंग से हम अगर विचार करें तो इसी कुरान की आयतों से पता लगता है कि अल्लाह वाकई में कुछ भी नहीं जानता, जबकि उसके नामों में एक नाम या अलीम शब्द आया है। वो अलीमुन है, अलीमुन के माने जानने वाला। अब विचारनीय बात यह है कि अगर वो जानने वाला होता तो आज के दिन जो ईद उल ज़ुहा मना रहे हैं, बकरीद मना रहे हैं, इसी दिन के लिए कहावत है कि हज़रत इब्राहीम नाम के एक पैगंबर थे जिसको खलीलुल्लाह भी कहा गया। खलील के माने होता है दोस्त, अल्लाह का दोस्त। उस इब्राहीम को अल्लाह ने ख्वाब दिखाया कि तुम्हारा प्यारा चीज़ मेरे रास्ते में कुर्बान करो। और इसको बताया जाता है कि ये महज अल्लाह का इम्तिहान था कि इब्राहीम इस काम को अंजाम दे सकता है या नहीं, इसी आज़माने के लिए। अगर ये बात सच है कि इसे आज़माने के लिए अल्लाह ने अगर ये हुक्म दिया कि इब्राहीम इस काम को कर सकता है या नहीं, तो इसका मतलब ये हुआ कि अल्लाह पहले से जानकारी नहीं रखते। जब आलिमुल गैब व शहादा कहा गया है, वह रहमान रहीम, वो गैब की बातों को जानने वाला, गैब की बातों का जानने वाला, गैब की खबर को रखने वाला है, तो इब्राहीम अपने बेटे इस्माइल को कुर्बानी दे पाएंगे क्या? इसका ज्ञान अल्लाह को पहले से नहीं था? अगर अल्लाह को ये ज्ञान पहले से हुआ होता तो फिर अल्लाह इब्राहीम को इम्तिहान के लिए क्यों भेजते? रही बात, आप विकिपीडिया में भी देख सकते हैं कुर्बानी क्या है, कुर्बानी का उद्देश्य क्या है, कुर्बानी किस लिए दी जाती है, ये सारा डिटेल्स में आप लोग पा जाएंगे नेट पे। नेट पर भी उपलब्ध है, किसी किताब की आवश्यकता नहीं। कहने का तात्पर्य मेरा ये है कि इब्राहीम को अल्लाह ने हुक्म दिया तो वो 100 ऊँट की कुर्बानी कर दी पहले, फिर भी अल्लाह को रास नहीं आया, अल्लाह को पसंद नहीं आया, और अल्लाह ने फिर चौथा दिन कुर्बानी करने के लिए हुक्म दिया। तो अपने बेटे इस्माइल को, ये शादी की हुई पत्नी के बेटे नहीं थे,
ایک بادشاہ نے ایک داسی ان کو دیا تھا دان میں دینے کے لیے، دان میں دیا تھا، جن کا نام حاضرہ تھا۔ اسی حاضرہ کے طرف سے سنتان پیدا ہوا، اسی کا نام اسماعیل تھا، اس لیے اسماعیل کو ذبیح اللہ کہا گیا ہے، اللہ کے راستے میں ذبح ہونے والا۔ ان کی جو شادی کی ہوئی پتنی تھی جن کا نام سارہ تھا، سارہ کا ابھی سنتان ہوا ہی نہیں، سارہ تو بہت بڑھاپے میں جا کر کے 90 سال کی آیو میں جا کر کے انہوں نے سنتان جنم دیا ہے، اور وہ بھی بانجھ مہیلا تھی، سارہ بانجھ مہیلا تھی۔ اس بانجھ مہیلا کو اللہ نے اس کے بڑھاپا میں، ابراہیم کے بڑھاپا میں اور سارہ کے بڑھاپا میں سنتان جنم دیا۔ اور بانجھ مہیلا کا سنتان جنم ہونا کیوں اور کیسا سمبھو ہے، میں بہت بار بول رکھا ہوں، لیکن سنیے یہاں کچھ میں اور آپ لوگوں کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ وہ یہ ہے کہ اللہ اگر جانکار ہے، جاننے والا ہے، آگے سے جانتا ہے، پہلے سے جانتا ہے، تو اللہ کو یہ پتہ نہیں چل پایا تھا کیا کہ ہاں ابراہیم اس کام کو انجام دے سکتا ہے؟ پہلا سوال۔ اور وہ قربانی کس کا دے رہا ہے؟ بیٹے کا، جو اسی کا ہی اورث جات لڑکا ہے، اسی کا ہی جنم دیا ہوا لڑکا ہے، سنتان ہے، اور اس کو بیابان جنگل میں چھوڑا ہے، بیابان جنگل میں چھوڑا ہے، نہ پانی نہ کھانا نہ کچھ، پانی کے پیاس سے بچہ تڑپ رہا، ماں تڑپ رہی ہے، اور صفا اور مروہ پہاڑوں کے بیچ میں 7 بار دوڑ لگاتی، مریچکا کو دیکھ کر کے، ریتیلا مٹی کو دیکھ کر کے اس کو پانی سمجھ کر دوڑنے لگی، بھاگنے لگی۔ اور قرآن گواہ ہے، ان الصفا والمروة من شعائر اللہ فمن حج البیت او اعتمر فلا جناح علیہ ان یطوف بہما ومن تطوع خیرا فإن اللہ شاکر علیم۔ سورہ بقرہ کے اندر میں اللہ نے ذکر فرمایا ہے۔ تو اب 7 بار حاضرہ نے دوڑ لگائی، اور اسماعیل کو جہاں سولائے رکھی تھی، اسماعیل کو جہاں لیٹا رکھا تھا، اسماعیل کے پاؤں پٹکنے سے وہاں سے چشمہ جاری ہو گیا۔ اب دماغ رکھنے والے دیکھیے، یہ مذہبی یہی ہے، مذہب یہی ہے، مذہب وہ ہے جو دماغ سے وچار نہ کیا جائے، بلکہ انسان نہ رہ کر دماغی طور پر غلام بن جائے اللہ کا، اور اللہ کا غلام بنے کوئی آپتی نہیں ہے، لیکن اپنے دماغ سے وچار نہیں کر سکتے، وچارشیل وچاروان نہیں ہو سکتا ہے مسلمان، کیونکہ مسلمانوں کو اپنے دماغ سے وچار کرنا نہیں ہے، اللہ کا حکم ماننا ہے، بھلے ہی وہ اللہ کا حکم مانوتا ویرودھی کیوں نہ ہو۔ اور یہ مانوتا ویرودھی حکم ہے۔ جو مانوتا ویرودھی حکم کسی اللہ کا ہو، کہ کوئی اللہ کسی ایک باپ کے لیے کہے کہ تمہارے بیٹے کو قربان کرو میرے راستے میں، تو وہ اللہ تو ہو سکتا ہے لیکن پرماتما نہیں ہو سکتا ہے، کارن پرماتما کا سوابھاوک گن ہے جیووں پر دیا کرنا۔ تو جیووں پر دیا کرنا اگر پرماتما کا سوابھاوک گن ہے، اور یہاں اللہ فرما رہے ہیں، اللہ حکم دے رہے ہیں کہ میرے راستے میں قربان کرو تمہارے بیٹے کو، اور یہ اللہ کا حکم ہے، تو مسلمان بنا چوں چرا کیے، بنا دماغ لگائے، بنا سوچے سمجھے، بنا بچارے بنا پرکھے، اللہ کا حکم کو ہی پتھر کی لکیر مان لینا، اللہ کے حکم کو ہی پتھر کی لکیر مان کر کے اس پہ عمل کرنا، تو پھر انسان کہاں رہ گیا؟ دماغی طور پر وہ غلام بن گیا، کس کا؟ اللہ کا۔ تو وہی میں بتلا رہا ہوں کہ عید الاضحیٰ پر قربانی دی جاتی ہے، یہ ایک ذریعہ ہے جس میں بندہ اللہ کی رضا حاصل کرتا ہے۔ دیکھیے، اللہ کی رضا حاصل کرتا ہے۔ اللہ راضی کس سے ہوتے ہیں؟ قربانی کرنے سے اللہ راضی ہوتے ہیں، اسی لیے بتایا جاتا اللہ کو پیارا ہے قربانی۔ اب یہاں ویدک سنسکرتی میں جیووں پر دیا کرنے کی بات آئی ہے، اور یہاں اللہ کو پیارا ہے قربانی بتایا جا رہا ہے۔ پشو کے گلے میں، نردوش پشوؤں کے گلے میں چھری چلانے کا نام قربانی ہے،
اور یہ اللہ کی رضامندی کے لیے ہے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے، اللہ کو سنتشٹ کرنے کے لیے۔ بے شک اللہ کو قربانی کا گوشت نہیں پہنچتا، قربانی کا گوشت اللہ تک نہیں پہنچتا، نہ لہو پہنچتا ہے، بلکہ وہ تو کیول قربانی کے پیچھے بندوں کی نیت کو دیکھتا ہے۔ دیکھیے، بندوں کے ادیش کو دیکھتا ہے کہ وہ ہمارے اس کام میں ہمارا حکم کو تعمیل کرتا ہے کیا نہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ دماغ جو پرماتما نے جو مانو کو دماغ دیا ہے، اس مانو والا دماغ سے مانو وچار نہ کرے۔ اور یہاں اللہ نے جو مسلمانوں کو بتایا ہے کہ وہ یہ دیکھتا ہے کہ وہ اس کی نیت کو دیکھتا ہے، اللہ کو پسند آتا ہے اس کی راہ میں اپنا حلال طریقے سے کمایا ہوا دھن کو خرچ کرے، جس کا نام قربانی ہے۔ اب یہ سلسلہ وہی اسی دن سے ہی جاری ہوا، اسی دن سے ہی شروع ہوا۔ کس دن سے؟ جس دن سے یہ ابراہیم اپنے بیٹے اسماعیل کو قربانی کی۔ لیکن میرا کہنا یہ ہے کہ قربانی کا مقصد کیا ہے؟ دیکھیں، اللہ کے پاس قربانی کا گوشت نہیں پہنچتا بلکہ نہ خون پہنچتا ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ بندے کی نیت اور ادیش کو دیکھتا ہے۔ مطلب یہ ہوا کہ اللہ کو پہلے سے اپنے بندوں کی نیت کے بارے میں کچھ بھی جانکاری نہیں ہے، ارتھات قربانی دینے کے بعد اللہ جان پاتا ہے۔ کیا ہے قربانی کا اتہاس؟ کہ ابراہیم علیہ السلام ایک پیغمبر گزرے ہیں جنہیں خواب دکھایا اللہ نے، اللہ کا حکم ہوا کہ اپنے بندے اپنے پیارے بیٹے اسماعیل کو میرے راستے میں قربان کرو۔ اب بتائیے، اس اللہ نے ایک ویکتی کو خواب دکھایا کہ تمہارے بیٹے کو میرے راستے میں قربان کرو، اس سے اللہ کو کیا سوارتھ ہے، اللہ کو کیا لابھ ہے، وہ میں بعد میں بتاؤں گا۔ تو اللہ کی راہ میں قربانی کر رہے ہیں۔ یہ ابراہیم علیہ السلام کے لیے امتحان تھا۔ اب یہ ابراہیم علیہ السلام کے لیے امتحان تھا بتایا جا رہا ہے، اور امتحان لینا اس کو پڑتا ہے جو الپج ہوتا ہے۔ سروج کبھی امتحان لیں گے نہیں، کیونکہ سروج کو معلوم ہے کہ یہ کر سکتا ہے کہ نہیں کر سکتا ہے، وہ پہلے سے ہی جانکار ہے۔ ایشور سروج ہے، سب کچھ جاننے والا ہے، اسی لیے ایشور کو امتحان لینا نہیں ہے۔ جس کے ایک طرف تھی کہ اپنے بیٹے سے محبت اور ایک طرف تھا اللہ کا حکم۔ دیکھیے، آپ دنیا والوں اس کو اچھی طریقے سے سمجھیے، ایک طرف تھا بیٹے کی محبت اور دوسری اور اللہ کا حکم۔ تو بیٹے کی محبت سے بڑا اللہ کا حکم ہے۔ اب اللہ کا حکم بیٹے کو قربان کرنے کے لیے کیا سوارتھ ہے اللہ کا، یہ تو دنیا والے ہی بچار کریں گے کہ ابراہیم علیہ السلام نے صرف اور صرف اللہ کے حکم کو پورا کر اور اللہ کو راضی کرنے کی نیت سے ہی اپنے لخت جگر اسماعیل علیہ السلام کی قربانی دینے کو تیار ہو گئے۔ یہ اللہ کا حکم ہے کہ جو اللہ دنیا بنانے والے ہیں وہ اللہ کسی ایک کو حکم دے، یہ کیسے سمبھو ہو سکتا ہے کہ تمہارا بیٹے کے میرے راستے میں قربان کرو؟ اس سے اللہ کی دیالوتا نہیں بلکہ اللہ کا کٹھورتا، نشٹھورتا کا پرمان ملتا ہے۔ ایک طرف تو اللہ کو رحمان اور رحیم کہا جا رہا ہے، وہ دیالو ہے، مہربان ہے، آدھی بتایا جا رہا ہے۔ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم، یہ بتایا گیا ہے کہ وہ رحم کرنے والا، دیالو اور مہربان ہیں۔ لیکن اس اللہ کے حکم سے یہ پتہ لگتا ہے کہ اللہ ایک نشٹھرتا کا نام ہے، اللہ ایک کٹھورتا کا نام ہے۔ دیالو کا بھاو اس کے اندر میں بالکل نہیں ہے، دیالوتا کا بھاو اللہ میں ذرا سا بھی نہیں ہے۔ کسی باپ کے لیے بیٹے کو قربانی شبد ہی یہ مانوتا ویرودھی ہے، اور اس کام کو کرے، اس سے بڑا ظلم مانووں کے لیے اور کیا ہونا سمبھو ہوگا یا کیا ہو سکتا ہے۔ اور بھی حکم اللہ کا کہ اللہ رحیم و کریم ہے، دل کے حال جانتا ہے۔ جیسے ہی ابراہیم علیہ السلام چھری لے کر اپنے بیٹے کی قربانی کے لیے دوڑے تو اسی وقت فرشتہ جبرائیل علیہ السلام، جبرائیل امین علیہ السلام کو
छुरी के नीचे से हटाकर उसके जगह में एक मेमना को लाकर रख दिया। ये अंदाज़ा लगाइए आप। अल्लाह ने फिर एक फरिश्ता नियुक्त किया, जिस फरिश्ता का नाम जिब्रील अमीन है। वो उस छुरी के नीचे से इस्माइल को हटाया। तो ये काम अल्लाह को दोबारा करना पड़ा। क्या अल्लाह पहले से नहीं जानते थे कि ये इब्राहिम इस्माइल को कुर्बानी कर सकता है? लेकिन कुर्बानी कर सकता है ये तो अल्लाह के लिए बात है, लेकिन मानवता पर कुठाराघात क्यों और कैसा है कि एक मानव के लिए अपने दिमाग से ये काम करना जायज़ नहीं है, ये काम करना उचित नहीं है। ये दिमाग के परे की बात है। ये विचारशील मानव का काम नहीं है, जो विचारवान मानव का काम नहीं है, जो विचारपूर्वक काम करे। लेकिन हुक्म अल्लाह का है, तो अल्लाह के हुक्म एक तरफ और मानवता शर्मसार एक तरफ। अल्लाह के हुक्म से मानवता का शर्मसार होना स्वाभाविक है, क्योंकि मानव अपने दिमाग से काम नहीं कर सकता, अल्लाह के हुक्म से काम करेगा। अब अल्लाह का हुक्म है किसी एक बाप को बेटे के साथ कुर्बानी करना। जिब्रील अमीन इब्राहीम अलैहिस्सलाम को खुशखबरी सुनाई और अल्लाह ने उनकी कुर्बानी कबूल कर ली। देखिए, अल्लाह ने उनकी कुर्बानी कबूल कर ली, कुर्बानी किए बिना कबूल कर ली। कुर्बानी तो मेमने का करना नहीं था, कुर्बानी करने का हुक्म तो बेटे का था। उस बेटे को हटा लिया वहाँ से और फिर अल्लाह ने कबूल कर ली उनकी कुर्बानी को। इस किस्से में सच्चाई नाम की कोई चीज़ नहीं है, एक भी शब्द नहीं है जो सच से जुड़ा हुआ हो कि अल्लाह को रहमतुल लिल आलमीन कहा जा रहा है। अल्लाह रहमान है, रहीम है, दयालु है। क्या अल्लाह की यही दयालुता है कि अल्लाह अपने दोस्त के लड़के इस्माइल को अपने रास्ते में कुर्बान करने के लिए कहे? मतलब ये हुआ कि अल्लाह पहले से ही नहीं जानता था या नहीं जानता है कि इस काम को इस इब्राहिम कर सकता है या अंजाम दे सकता है। ये अल्लाह नहीं जानते हैं। कुर्बानी के पीछे मकसद क्या है? बेशक अल्लाह दिलों के हाल को जानता है, वो खूब समझता है कि बंदे की कुर्बानी दे रहा है, ये उसके पीछे उसका क्या नीयत है। अब वो बंदा अल्लाह का हुक्म मानकर महज अल्लाह की रज़ा के लिए कुर्बानी करेगा और यकीनन वो अल्लाह की रज़ा हासिल करेगा। लेकिन अगर कुर्बानी करने में दिखाया या तकब्बुर या घमंड किया तो उसका सवाब जाता रहेगा। क्या तमाशा है। ओ दुनिया वालों, मुसलमान कहलाने वालों, जरा सुनो गौर से क्या बता रहे अल्लाह। अगर यहाँ कोई इंसान, कोई मुसलमान अपने दिमाग से ये सोचे कि ये बेटे की कुर्बानी करना ये मानवता विरोधी है, तो ईमान से उसका हाथ जाता रहेगा, ईमान से वो हाथ धोता रहेगा, उसका सवाब जाता रहेगा, सवाब मिलना नहीं है। कुर्बानी हज़रत इब्राहिम के लिए नहीं की जाए, बल्कि अपने इज़्ज़त के लिए नहीं की जाए, बल्कि अल्लाह के हुक्म की ताबेदारी करने के लिए की जाए, समझ कर की जाए कि अल्लाह हमें उसके करने का ज़्यादा अमल को तौफीक दे। अब अल्लाह का हुक्म क्या है देखिएगा। जबकि मानव मात्र को चाहिए कि परमपिता परमात्मा से ज़्यादा लौ लगाना, ज़्यादा प्यार करना, परमात्मा को अपने आत्मा से भी ज़्यादा महत्व देना, अपने आत्मा से भी ज़्यादा लगाव रखना आदि आदि। लेकिन यहाँ अल्लाह से लगाव है किस लिए? ये इब्राहिम भी नहीं बता पा रहे हैं कि अल्लाह आप तो मेरी प्यारा चीज़ को कुर्बानी करने के लिए आप बता रहे हैं, लेकिन सबसे प्यारा तो हम आपको मानते हैं। इब्राहिम को ये कहने की हिम्मत नहीं हुई कि सबसे प्यारा हम आपको मानते हैं, तो क्या आपकी कुर्बानी न दी जाए? इस्माइल तो क्या है? इस्माइल तो कुछ भी नहीं है मेरे सामने।
میں تو آپ سے زیادہ محبت کرتا ہوں، آپ سے زیادہ پیار کرتا ہوں، آپ سے زیادہ لو لگاتا ہوں۔ اور یہ آیا بھی سب جگہ، کریمہ ببخشے برحالماں کہ ہستم اسیر کمند ہوا، ندارم غیر از تو فریاد رس، توی آسیہ رائے خطا بخش و بس، نگہ دار ہمارا ذراہ خطا، خطا در گزارو ثواب نما۔ یہ کریمہ مترجم میں بتایا گیا ہے کہ اللہ سے دل لگا۔ اور بھی آیا ہے گلستہ مترجم میں یہ بتایا ہے کہ جہاں اے برادر نماند بکس، دل اندر جہاں اے افرندہ بس، مکن تکیہ بر ملک دنیا و پوش، کہ بے کس یار چوں تو پرورد و پشت، چوں آہنگ رفتن کند جان پاک، چہ بر تخت مردن چہ بر روی خاک۔ فارسی بھاشا کے شاعر شیخ سعدی نے لکھا ہے، اے دنیا کے لوگوں، اس دنیا کے پیدا کرنے والا سے دل لگا اور دنیا میں بسو، کیونکہ دنیا کا کام یہی ہے کہ تم جیسے بہت سے پالے اور مار ڈالے۔ اگر تمہاری پاک جان روانگی کا ارادہ کرتا ہے، زمین میں اور تخت میں دونوں جگہ پڑا پڑا مرنا برابر ہے، اس لیے لو لگاؤ کس سے؟ اس دنیا کے بنانے والے سے۔ تو ابراہیم کے لیے یہ کہنا اچت نہیں تھا کیا کہ اے اللہ، آپ تو جس قربانی کے لیے کہہ رہے ہیں، بیٹا کو تو میں کچھ بھی نہیں سمجھتا، وہ کیا ہے بیٹا، لیکن سب سے زیادہ پیار محبت تو میں آپ سے کرتا ہوں اے اللہ، تو آپ کو قربانی کیوں نہ دی جائے، آپ کی قربانی کیوں نہ دی جائے، آپ کو قربان کیوں نہ کیا جائے، یہ کہنے کی ہمت نہیں، کیونکہ یہی دماغ سے پیدل کر دیا گیا ہے انسان کو۔ مذہب دماغ سے پیدل کر دیتا ہے انسان کو، مذہب اندر بدھی باہر، یہ میں بہت بار بولا ہوں۔ تو اب دیکھیے کہ ذرا وچار کر کے کہ کہاں تک کیا ہوا ہے۔ اگر کوئی انسان اللہ کی رضامندی کے لیے بیٹے کی قربانی کرے اور مانو کہلانے کا بھی وہ حقدار ہو سکتا ہے کیا؟ کارن مانو کیا ہے؟ وچار پوربک کام کرنے والے کا نام مانو ہے، وچار پوربک کام انجام دینے والے کا نام مانو ہے۔ پھر وہ ابراہیم جب اسی مانوتا کو اللہ کے سامنے اللہ کے کہنے پر چھوڑ دیا، کس کو چھوڑ دیا؟ مانوتا کو، وچار کو، وچار پوربک کام کرنے کو چھوڑ دیا، اللہ کے حکم سے چھوڑ دیا۔ یہ دونوں پر دوش لگا، کن دونوں پر؟ اللہ پر اور اللہ کے بندے ابراہیم پر، کہ اللہ ایسے نشٹھور ہیں، اللہ ایسے کٹھور ہیں، اللہ ایسے بے رحم ہیں کہ کسی کو قربانی کرنے کے لیے بولے، وہ بھی حکم اللہ کا، وہ اللہ کے راستے میں۔ اب اس سے بڑا اندھ وشواس، اس سے بڑا جہالت، اس سے بڑا اندھ وشواس اور مانو سماج کے لیے کیا ہونا سمبھو ہے؟ اب کون کرے قربانی؟ تو اس کا بھی ادیش بتا دیا کہ شریعت کے مطابق قربانی ہر ایک عورت اور مرد کو کرنا چاہیے جس کے پاس 13,000 روپیہ موجود ہو، چاہے وہ سونا چاندی کے روپ میں اور نگد کے روپ میں، کیش کے روپ میں۔ 13,000 روپیہ اگر اس کے پاس 13,000 کا سونا ہو، چاندی ہو یا نگد ہو، تو اس مرد اور عورت کے لیے، یعنی یہاں عورت کے لیے بھی بتایا جا رہا ہے، عورت کے لیے بتایا جا رہا ہے کہ عورت اور مرد کے لیے یہ قربانی فرض ہے، لازم ہے، واجب ہے۔ واجب کے معنی فرض سے نیچے والا پائیدان، فرض معنی کرتب، واجب کے معنی بھی کرتب ہے۔ فرض اللہ کا حکم ہے، واجب بھی اللہ کا حکم ہے۔ اب یہاں یہ دیکھیے گا، عورت اور مرد کے لیے لازم کر دیا، تو عورتوں کے لیے جب یہاں لازم ہوا تو عورتوں کو اللہ جنت میں کیوں کچھ نہیں دے رہے ہیں؟ سوال یہاں ہے۔ جب عورتوں کے لیے بھی قربانی لازم ہے، واجب ہے، جیسا مرد کرے ویسا عورت کرے، تو مرد کے لیے تو حور اور غلما اور نہ معلوم کیا کیا ہیں۔ کچھ لوگ 72 چلاتے ہیں، 72 کاؤنٹنگ میں کہیں بھی نہیں آیا ہے، یہ تو سب بکواس کر رہے ہیں، یہ سب زیادہ جانکار فن مان رہے ہیں اپنے کو، جبکہ کہیں سے کوئی کاؤنٹنگ میں 72 حوریں نہیں دکھا سکتے کہ کہیں پر بھی یہ لکھا ہو کہ 72 ملیں گے، 72 حوریں ملیں گے، ایسا نہیں ہے کہیں پر بھی۔
संपूर्ण कुरान में कहीं पर भी 72 काउंटिंग में नहीं आया है। असंख्य अज़वाजुम फी ज़िल्लिल लिमा मुत्तक़ून। तो कहने का तात्पर्य मेरा ये है कि जब मर्द और औरत दोनों के लिए ये कुर्बानी फ़र्ज़ है तो मर्द फ़र्ज़ अदा करेंगे तो मर्द जन्नत में जाएंगे और हूर आदि उनको गिल्मा और क्या क्या वहाँ सब मिलेंगे। लेकिन औरतें जो कुर्बानी कर रही हैं वो भी जन्नत में जाएंगी, तो उनको क्या मिलेगा और कितना मिलेगा? अल्लाह इंसाफ वाला है या नहीं, इसी पर ही विचार कर सकते हैं। कुरान का अल्लाह इंसाफ वाला नहीं है, अल्लाह तो इंसाफ जानता भी नहीं है। और इधर एक तरफ अल्लाह फिर कह रहा है इन अल्लाह ला यज़लिमु मिस्क़ाल ज़र्रा व इन तुक हसनतिन युज़ाइफ़हा। अल्लाह ताला ज़रा बराबर भी जुल्म नहीं करते। तो क्या ये औरतों के लिए एक तरफ से जुल्म नहीं हो जाएगा एक तरीके से? खैर, तो 13,000 रुपया जिनके पास जमा हो उनको कुर्बानी बिल्कुल वाजिब है। वाजिब उनको बताया गया है, ईद उल अज़हा पर कुर्बानी देना वाजिब है। और वाजिब का मुकाम फ़र्ज़ से नीचे वाला पायदान, जैसा मैं बोला कि अगर साहिब हैसियत होते हुए भी जो शख्स कुर्बानी नहीं दे तो वह गुनहगार होगा। सुन रहे हैं आप लोग? जिनके पास 13,000 रुपया का सोना हो, 13,000 रुपया का चांदी हो, 13,000 रुपया कैश हो, अगर वो कुर्बानी नहीं दिया तो वो गुनहगार होगा। तो यहाँ अल्लाह का हुक्म बड़ा है या मानवता? अकल बड़ी है या भैंस? अकल बड़ी नहीं है, अकल पर यहाँ दखल ही नहीं है, यहाँ भैंस कोई बड़ा माना गया है। इसलिए अल्लाह के नज़दीक वो गुनाहगार होगा। और अल्लाह का हुक्म क्या है देखिएगा, अल्लाह का हुक्म मानने के लिए मुसलमान मजबूर है। मानवता जाए भाड़ में, मानवता को ताक पर रख दिया गया है। मानवता की कोई वास्ता नहीं है, मानवता का कोई सरोकार नहीं है मानव के साथ, लेकिन अल्लाह का हुक्म यहाँ ज़रूरी है। कुर्बानी महंगा जानवर की जाए ऐसे भी ज़रूरी ही नहीं है। हर जगह जमात में वहाँ होते हैं लोग, एक पशु को कई लोग मिल कर के कुर्बानी कर सकते हैं, उसमें हिस्सा होता है। लेकिन वो हिस्सा जो है वो गोश्त खाने के लिए, केवल अपने जीव के चटूरे बनाने के लिए, ये केवल अपना जीव को स्वादमय बनाने के लिए ये काम किया जा रहा है। इसके अतिरिक्त कुछ भी नहीं है, क्योंकि इस कुर्बानी से ना अल्लाह का कोई वास्ता, भले ही अल्लाह का हुक्म हो, लेकिन अल्लाह हुक्म क्यों दे रहे हैं वो तो अल्लाह ही जानेंगे। अल्लाह न्यायकारी नहीं है, अल्लाह जुल्म करने वालों में से है। भले ही अल्लाह इन अल्लाह ला यज़लिमु मिस्क़ाल ज़र्रा होता है कि वो ज़र्रा बराबर भी जुल्म नहीं करते, ये तो एक तरीके के जुल्म है जो मानव को मानवता से अलग करके अपना हुक्म के मुताबिक चला दे। अगर किसी शख्स ने अपने साहिब हैसियत होते हुए भी सालों में कुर्बानी नहीं की या नहीं दी तो साल के बीच में वो सदका कर सकते हैं। और सदका एक साथ नहीं, आहिस्ता आहिस्ता भी किया जा सकता है। जैसा 13,000 रुपया की बात आई है तो उसको सदका बोलते हैं, जो उसमें थोड़ा थोड़ा करके आप उतना पूरा करें, साल के बीच में भी किया जा सकता है। सदका एक बार में नहीं करके थोड़ा थोड़ा किया जा सकता है। सदके के ज़रिए से मरहूमों को सवाब पहुंचता है। क्या बात है, देखिए, जो मर गया है उसको सवाब पहुंचता है। और ये हिंदू मरे हुए आदमी के नाम से तिरहीक मनाते हैं, मरे हुए आदमी के नाम से खाना खिलाते हैं, उनको पुण्य भेजते हैं। और यहाँ अल्लाह का भी हुक्म है सदका के लिए कि मरे हुए आदमी को, मरहूम को सवाब पहुँचे। अब ये अंधविश्वास दोनों जगह है। और जो अकल के दुश्मन जाहिल ये कहते हैं कि जो एक मुस्लिम है वो तो इस्लाम के ख़िलाफ़ बोलते हैं लेकिन सनातनियों को भी लपेट में लेते हैं। अरे लपेट में लेने कौन जाएगा? लपेट में हो तुम अपने आप, तुम अकल के दुश्मन हो। तुम अगर मुसलमानों को दोष दे रहे हो इसी पर कि मरे हुए आदमी को सवाब क्यों पहुँचता है, तो तुम मरे हुए आदमी के नाम से खाना खिलाते हो, वो कैसे पहुँचता है? जबकि मरे हुए आदमी के नाम से खाना खाना महापाप है।
और ये सारा काम हिंदू करता है। तो छेदी लाल और सोराखी लाल दोनों बराबर है। इसके बावजूद भी कोई मूर्ख ये कहे कि एक मुस्लिम जो है वो तो इस्लाम के खिलाफ बोलते हैं, हिंदुओं को भी लपेट में ले लेते हैं। तो लपेट में लोगे कैसे? लपेट में लिया नहीं जाएगा, लपेट में हो खुद अपने आप। इसलिए मैंने यहाँ निवेदन किया कि यहाँ कुर्बानी के लिए 13,000 जमा पूंजी होना ज़रूरी है, और उस पर चांदी सोना आदि रुपया नगद पैसा आदि आदि हो। तो इससे अल्लाह का क्या मतलब है, अल्लाह को क्या लाभ हो रहा है? दुनिया वालों को इसको समझना है कि ये जो हुक्म अल्लाह का आया है, इससे अल्लाह को लाभ क्या हो रहा है? अल्लाह को लाभ इतना है कि इंसान ना रह करके वो गुलाम बन जाए। इंसान अपने दिमाग को ताला डालकर मजहबी दुकानदार बन जाए, अल्लाह का हुक्म को माने। अब अल्लाह का हुक्म इसमें है, तो इससे अल्लाह को लाभ क्या है? अल्लाह को लाभ यही है कि मुसलमान बन जाए। मुसलमान होने पर वो अल्लाह का ही हुक्म को मानेगा, दिमागी तौर पर वो गुलाम बन गया। दिमाग से उसको कोई विचार नहीं करना है, दिमाग से उससे कोई काम नहीं लेना है, आदि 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 आदि। तो अल्लाह का हुक्म किस लिए देते हैं कि अल्लाह को लाभ इतना ज़रूर है कि मुसलमान अपनी दिमाग का प्रयोग न करके दिमाग में ताला डाल करके अल्लाह का हुक्म को माने और अंजाम दे। ये है मजहबी हुक्म या मजहबी अल्लाह का ये मानना या अल्लाह का कहना कि इस पर कोई इंसान अपना दिमाग से दखल नहीं दे सकता। उसे सिर्फ़ और सिर्फ वो अल्लाह का हुक्म को ही मानना होगा और मानना पड़ेगा। इसका विरोध करने पर वो ईमान से हाथ धो बैठेंगे, इसका विरोध करने पर वो ईमान से हाथ धो बैठेंगे, अर्थात वो मुसलमान बनने वालों में से नहीं होगा। अर्थात ये पता लगा कि जो दिमाग से काम लेगा वो मुसलमान नहीं हो सकता, अल्लाह के हुक्म से काम लेगा वही मुसलमान है। दिमागी तौर पर अल्लाह ने गुलाम बनाया है। ये मजहबी आदेश है अल्लाह का। मानव कहलाने वालों को ये जानना समझना पड़ेगा कि जानना समझना होगा कि दिमाग मिला है किस लिए, दिमाग दिया है किसने। दिमाग देने वाला अल्लाह नहीं है, दिमाग देने वाला परमात्मा है। और परमात्मा के पास ना तो ऐसा कोई हुक्म है, ना ऐसा कोई आदेश है कि तुम अपने बेटे को कुर्बानी करो वो भी मेरे रास्ते में। यह परमात्मा का आदेश नहीं है। संपूर्ण वेद में कहीं भी देखा जाना संभव नहीं, कहीं भी दिखाया जाना संभव नहीं है। ये मानवता विरोधी है। इसीलिए सत्य सनातन वैदिक धर्म में मानवता विरोधी कोई बातें नहीं है। बाकी ये जितने भी हैं, चाहे हिंदू हो, चाहे मुसलमान हो, चाहे ईसाई हो, सिख हो, जैन हो, बौद्ध हो, आदि जितने भी इज़्म हैं, सब में मानवता विरोधी बातें हैं, सब में मानवता विरोधी कार्य है। और वो कार्य सब अल्लाह के नाम से ही किया जा रहा है और अल्लाह के हुक्म से ही किया जा रहा है। अल्लाह का हुक्म है, ये कुरान भरा पड़ा है। तो मैं छोटा सा नमूना के लिए ये आज ईद उल ज़ुहा के दिन में ये तोहफ़ा मैं आप लोगों को दिया हूँ। और ये मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, आइकन बेल दबाना ना भूलना। कि मानव और मानवता क्या है, इस पर चिंतन और विचार करते हुए कि अल्लाह का काम मानवता के पक्ष में है या मानवता के विरोध में है, परमात्मा का काम मानवता के पक्ष में है या मानवता के विरोध में है। इन्हीं चीज़ को आपको विचार करना पड़ेगा। इसके बावजूद भी दुनिया में कुछ लोग कह रहे हैं ईश्वर और अल्लाह दोनों एक है। अरे जाहिलो, ईश्वर और अल्लाह दोनों एक है कैसे? एक है। ईश्वर के लिए कहीं भी दिखाओ कि ईश्वर ने कहीं अपने बेटे को कुर्बानी करने के लिए बताया हो। जो हुक्म अल्लाह दे रहे हैं तो अल्लाह का हुक्म अलग है, ईश्वर का आदेश अलग है। फिर भी अल्लाह और ईश्वर दोनों को एक मिलाना, मोहनदास करमचंद गांधी जैसे दुनिया के लोगों को पागल बनाया, बिना विचार किए, बिना विचार पूर्वक उन्होंने ये नारा लगाया, रघुपति राघव राजा राम, ईश्वर अल्लाह तेरो नाम।
ईश्वर अल्लाह तेरो नाम ये इस्लाम के दृष्टि में नहीं हुआ और ना होना संभव है। इसलिए मैं यहाँ दिखा तो रहा हूँ कि एक तरफ अल्लाह तो कुर्बानी करने का हुक्म दे रहे हैं, दूसरी ओर परमात्मा जीवों पर दया करने का आदेश दे रहे हैं। तो दोनों का हुक्म और दोनों का आदेश अलग होने के बावजूद भी दोनों को एक मानना, दोनों को एक कहना, दोनों को एक जानना, ये क्यों और कैसा संभव है? ये सबसे बड़ी जहालत यही है, और ये जहालत हिंदू के द्वारा हो रहा है। इसीलिए बंधुओं, मैं निवेदन कर रहा हूँ, हाथ जोड़ करके विनती कर रहा हूँ, इस वीडियो पर आप लोग चिंतन और मनन कीजिए। आज ईद उल जुहा के दिन में विशेष करके ये तोहफा मैं आप लोगों को दे रहा हूँ, पंडित महेंद्र पाल आर्य धन्यवाद के साथ।